रहीम नाज़रीन, मैं हूं जावेद बलोच और उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। हुकूमत सादी की गेम जो है वो फंस गई है। दोनों तरफ से जोर लगाया जा रहा है कि हुकूमत किसके पास जाए, वज़ीर आज़म किसका हो, प्रेसिडेंट किसका हो, पंजाब किसके पास जाए और वज़ारत आला पंजाब की वो किसके पास जाए। दो मेजर पार्टियां हैं, मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी। इन दोनों के दरमियान जो है वो गेम फंसी हुई है और तहरीक इंसाफ जो है उसका फ़ायदा उठा सकती है। अगर ये गेम इसी तरह रही, अगर ये डेडलॉक इसी तरह रहा, तो फिर तहरीक इंसाफ को इसमें फ़ायदा हो सकता है। गेम क्या है, कौन क्या मांग रहा है, किसकी क्या डिमांड है और कौन किससे क्या चीज़ें तलब कर रहा है, इस पे हम आज बात करने जा रहे हैं। और तहरीक इंसाफ अंदर खाने क्या गेम प्लान बना बना के बैठी है, उसको भी डिस्कस करेंगे और बताएंगे कि तहरीक इंसाफ के पास ऑप्शन क्या रह जाती हैं। तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान ने क्या मैसेज दिया है तहरीक इंसाफ के गौहर अली खान को, उमैर नियाज़ी को और बाकी लोगों को कि वो किस तरफ जाएं। सूरत ये है नाज़रीन कि इलेक्शन में ज़ाहिर बात है नंबर वन पे जो है वो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं और मोस्टली उनमें जो है वो तहरीक इंसाफ के हमारे याफ्ता हैं। तो एक तो आहिस्ता आहिस्ता तहरीक इंसाफ के जो अरकान हैं वो शायद अपने जगहों पे कायम ना रहें, जैसे कि आपके इल्म में है कि दो दो चार जो है वो अरकान वहाँ से तहरीक इंसाफ को छोड़ चुके हैं और जो आज़ाद कैंडिडेट थे वो उन्होंने नून लीग का साथ देने का ऐलान किया है। एक तो जो सबसे बड़ी जमात जिसके पास सीटें हैं वो नून लीग है। ऑल्दो जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं उनकी तादाद 92 है, लेकिन उसमें मोस्टली जो है वो तहरीक इंसाफ के हैं, लेकिन उसमें कुछ ऐसे भी अरकान हैं जो बिल्कुल टोटली जिनका किसी जमात से कोई तल्लुक़ नहीं है, उनकी तादाद कोई 12 से 14 बताई जा रही है। अगर ये 10 से 12 लोग मज़ीद वहाँ से निकलते हैं उस फ़िगर से, क्योंकि ये जो 92 की फ़िगर है, ये मुश्तरका फ़िगर है जिसमें तहरीक इंसाफ के हमारे याफ्ता भी हैं, जिसमें बाकी इंडिपेंडेंट भी शामिल हैं। तो अगर इनमें से 10-12 लोग निकलते हैं तो ये फिर तादाद आ जाती है तकरीबन 80 तक। 80 तक आ जाए और यही तादाद जो है अगर शामिल होती है नून लीग में, तो ये 78 से जंप करके 87, 89 तक जा पहुँचती है। एक तो ये फैक्टर जो है वो बड़ा मैटर कर रहा है और लोग मोस्टली जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट हैं वो नून लीग की तरफ झुकाव रखते हैं। हमारे कई लोगों से राब्ते हुए और कई लोगों से हमारी बात भी हुई। तो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट की सबसे अवलीन तरजीह यही होती है कि वो जो विनिंग पार्टी हो वो उसका साथ दे, ताकि वो हुकूमत में जाके बैठे और अपने हल्के के अवाम के लिए कुछ कर सके, काम कर सके, ताकि आइंदा भी उसने वो अगर इलेक्शन लड़ता है तो उसको फ़ायदा हो सके। नंबर वन। नंबर टू, तहरीक इंसाफ के पास ऑप्शन बड़ी लिमिटेड सी हैं। एक तो तहरीक इंसाफ अपने तय खुद कोई फ़ैसला नहीं कर सकती कि वो तहरीक इंसाफ के प्लेटफॉर्म पे जो है वो कौमी असम्बली में सियासत करे और कौमी असम्बली में बैठ के अपना एक रोल प्ले करे। उन्हें नेचुरली किसी न किसी जमात, कोई छोटी जमात जो है उसके साथ मिलना पड़ेगा और उसके प्लेटफॉर्म पे उसके नाम से जो है वो चीज़ों को आगे बढ़ाना पड़ेगा। अब ये जमात कौन-सी होती है, इसमें 2-3 ऑप्शंस हैं तहरीक इंसाफ के पास। वो उसमें आजकल में उसमें अनाउंस हो जाएगा और उसके साथ वो अपना अलायंस करके अपने सारे इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जो है उसकी झोली में डाल देंगे और वहाँ पर तहरीक इंसाफ का नाम नहीं होगा, वहाँ पे उस जमात का नाम होगा जिसकी झोली में तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार और जो एमएनएज़ हैं वो डाले जाएँगे। लिहाज़ा तहरीक इंसाफ की पॉलिटिक्स जो है कौमी असम्बली में तहरीक इंसाफ के नाम से वो ख़त्म हो चुकी है। नंबर वन। नंबर टू, अगर तहरीक इंसाफ किसी पार्टी के साथ अलायंस करती है और उनके साथ जाके बैठती है, तो वो सारा क्रेडिट जो है, वो क्रेडिट डिस्क्रेडिट जो है वो सारा उस जमात को जाएगा और उस जमात भी वो भी स्टेक पे होगी कि वो मनोअन 100% तहरीक इंसाफ की पॉलिसियों को टो करती है या नहीं करती, ये उसकी मर्ज़ी होगी, उसके चेयरमैन की मर्ज़ी होगी। वहाँ पर तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की जो पॉलिटिक्स है या सियासत है वो या मर्ज़ी है वो शायद ना चले। अब चलते हैं जो हुकूमती इत्तेहाद चल रहा है उसकी तरफ। पीपल पार्टी ने बड़ी अहम डिमांड्स कर ली हैं नून लीग से और उनसे पंजाब भी मांग लिया है। ज़रा ये बता रहे हैं कि जो
اب تک کی کارروائی سامنے آئی ہے اور جو ملاقاتیں سامنے آئی ہیں، اس میں جو ہے وہ پیپل پارٹی نے نہ کی پالیسی اپنائی ہوئی ہے کہ نہیں ہم نہیں بیٹھتے، نہیں ہم نہیں بیٹھیں گے، ہم اپوزیشن میں بیٹھ جائیں گے، آپ حکومت بنا لیں، اور یہ جو ہے وہ ڈپلومیسی چل رہی ہے۔ اور اس نہ کے اندر جو ہے وہ کچھ ڈیمانڈز چھپی ہوئی ہیں، وہ یہ ہیں کہ پیپل پارٹی نے نون لیگ سے وزارت اعلیٰ ڈیمانڈ کی ہے پنجاب کی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ وفاق میں اسپیکر قومی اسمبلی اور باقی چیزیں جو ہیں وہ ڈیمانڈ کی جا رہی ہیں۔ اس پر جو چیزیں سامنے آ رہی ہیں، وہ نون لیگ نے یہ ڈیمانڈ ماننے سے انکار کر دیا ہے، اور کہا ہے کہ آپ کو ہم کوئی اور اچھا عہدہ جو ہے وہ پنجاب میں دینے کے لیے تیار ہیں، اس پہ بات ہو سکتی ہے، لیکن وزارت اعلیٰ جو ہے وہ ہم کسی بھی صورت نون لیگ کو نہیں دیں گے۔ انہوں نے کہا جی کہ ہم پہلے بھی 10-12 اراکین سے اپنا وزیر اعلیٰ بنا چکے ہیں، ماضی میں منظور بٹو جو ہے وہ ایک ووٹ سے وزیر اعلیٰ بن گئے تھے، لیکن آج صورتحال تھوڑی سی مختلف ہے، اس لیے نون لیگ جو ہے وہ ان کی ڈیمانڈز ماننے سے انکاری ہے۔ آج پیپل پارٹی کا اہم اجلاس بھی ہے، اور اس میں یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ انہوں نے کیا کرنا ہے، کیونکہ 54 سیٹوں کے ساتھ نہ تو پیپل پارٹی حکومت بنا سکتی ہے، اور نہ ہی جو ہے وہ کسی اچھی پوزیشن میں جا کے بیٹھ سکتی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ پیپل پارٹی کو نیچرلی تحریک انصاف کے ساتھ جا کے بیٹھنا پڑے گا، اور تحریک انصاف کے ساتھ بیٹھ کے اپنی اپوزیشن کی پالیٹکس کرنی پڑے گی، لیکن تحریک انصاف اور پیپل پارٹی کے درمیان جو نظریاتی دوریاں ہیں، جو نظریاتی اختلافات ہیں، وہ اتنے زیادہ ہیں کہ تحریک انصاف اور پیپل پارٹی ایک بینچ پہ، ایک پلیٹ فارم پہ اکٹھے نہیں ہو سکتے، اور نہ ہی جو ہے وہ اگر پیپل پارٹی تحریک انصاف کے ساتھ بیٹھتی ہے تو ان پہ بلیم یہی آئے گا کہ جس جماعت نے ریاستی اداروں پر حملے کیے، جس جماعت نے سانیہ 9 مئی کی مرتکب ہوئی اور جلاؤ گھراؤ کیا، آج پیپل پارٹی اس کے ساتھ ہی بیٹھ گئی ہے۔ تو یہ سب سے بڑا کویسچن جو ہے پیپل پارٹی کے سامنے ہے کہ وہ کس طرح تحریک انصاف کے ساتھ بیٹھے گی۔ دوسری آپشن ان کے پاس یہ ہے کہ وہ آرام سے سندھ حکومت بنائیں، نون لیگ ان کا ساتھ دے گی، وہ آرام سے بلوچستان کی حکومت بنائیں، نون لیگ ان کا ساتھ دے گی، اور مرکز میں بھی انہیں اچھا خاصا شیئر جو ہے وہ دیا جائے گا، پنجاب میں بھی ان کو عہدے دیے جائیں گے، وزارتیں دی جائیں گی، اور بڑا عہدہ یعنی کہ گورنر پنجاب کا عہدہ بھی شاید پیپل پارٹی کو مل جائے۔ لیکن یہ ساری صورتحال جو ہے وہ اسی صورت کامیاب ہوگی جب پیپل پارٹی اور نون لیگ کے جو ڈائلاگ جو چل رہے ہیں وہ کامیاب ہوں گے، اور اس پر چیزیں آگے بڑھیں گی۔ لہٰذا اب تک کی جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ پیپل پارٹی اور نون لیگ کے درمیان جو ڈیڈ لاک کی صورتحال تھی وہ برقرار ہے، اور ابھی تک کوئی ایسا فیصلہ نہیں ہوا کہ جس میں ہم کہہ سکیں کہ پیپل پارٹی اور نون لیگ کے درمیان مذاکرات کامیاب ہو گئے۔ لیکن یہ بات طے ہے کہ اگر حکومت بنتی ہے تو پھر نون لیگ اور پیپل پارٹی کی بن سکتی ہے، نون لیگ تحریک انصاف کی حکومت نہیں بن سکتی، تحریک انصاف پیپل پارٹی کی گورنمنٹ جو ہے وہ نہیں بن سکتی۔ آپشن دونوں کے پاس ایک ہی ہیں کہ وہ یہ دونوں جماعتیں آپس میں ملیں اور باقی چھوٹی جماعتوں کو ملا کے جو ہے وہ اپنی حکومت بنا لیں۔ لیکن دیکھنا یہ ہے کہ یہ ڈائلاگ کب تک کامیاب ہوتے ہیں، کب تمام اراکین جو ہے وہ آ کے قومی اسمبلی کا اجلاس بلایا جاتا ہے، اور پھر جو ہے اس پہ جو اجلاس بلا کے اوتھ ہے، اور اوتھ کے بعد حکومت سازی کا مرحلہ شروع ہوتا ہے۔ یہ تھی آج کی صورتحال۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔